अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वेलकम टू फिटनेस विद अरशद। एक और वीडियो के साथ आप लोगों की खिदमत में हाज़िर हूँ। आज की वीडियो में मैं एक नई सीरीज़ का आगाज़ कर रहा हूँ जिसमें मैं आप लोगों के साथ मिजाज के बारे में कुछ मालूमात जो हैं वो शेयर करूँगा। काफ़ी भाई मुझे मैसेजेस कर रहे थे कि भाई मिजाज के बारे में वीडियोस अपलोड करें, हर मिजाज की अलग अलग वीडियो बनाएं। तो मैंने सोचा है कि आज से मैं समझ लें कि बेस से आपको लेके चलूँगा, मिजाज के बारे में बताऊँगा। और काफ़ी भाई मुझे ये लिखते हैं कि भाई मिजाज का बता दें और मिजाज का इलाज बता दें। ये एक बात याद रखिएगा कि मिजाज का इलाज नहीं होता, मिजाज की परहेज़ होती है। क्योंकि मिजाज जो है वो बीमारी तो है नहीं। मिजाज जो है आपका मिजाज गर्म खुश्क हो सकता है, गर्म तर हो सकता है, खुश्क गर्म हो सकता है, सर्द तर हो सकता है। तो उस हिसाब से आपकी परहेज़ होती है, ये कोई बीमारी नहीं है। ये जो मिजाज है ये कुदरती तौर पे एक अल्लाह ताला की देन है। जब आप इंसान पैदा होता है, जैसे जैसे उसकी ग्रोथ होती है, बढ़ता है, जवान होता है, तो उसका मिजाज उस हिसाब से जिस तरह कुदरत ने उसको दिया है उस हिसाब से वो उसको मिजाज मिलता है। और दूसरे नंबर पे उसकी जो अपनी खाने की रूटीन होती है, लाइफस्टाइल होता है, उस हिसाब से भी मिजाज जो हैं वो चेंज हो जाते हैं या शदीद हो जाते हैं। तो मैं आप लोगों के साथ बड़ी आसान ज़ुबान में ये जो वीडियोज़ हैं शेयर करने की कोशिश करता हूँ। मुश्किल अल्फाज बोलने का फ़ायदा कोई नहीं होता, कुछ लोगों को समझ ही नहीं आती। कुछ लोग जो हैं वो KP के बलूचिस्तान के, इंडिया से जो तल्लुक़ रखते हैं, इसके अलावा सिंध के जो लोग हैं उनको काफ़ी जो मुश्किल अल्फाज होते हैं, और उसके अलावा जो लोग हिकमत से रिलेटेड नहीं होते उनको समझ नहीं आती। जिस तरह गुद्दी, असाबी, अजलाती और इस तरह के जो अल्फाज मोस्टली लोग यूज़ करते हैं, सुफरावी, सौदावी, तो उनका फ़ायदा कोई नहीं होता। मैं कहता हूँ कि आपको सीधी सीधी लैंग्वेज में बताया जाए कि भाई ये चीज़ है, टू द पॉइंट आप उस चीज़ को हासिल कर सकें, उसको समझ सकें, ताकि आपका फ़ायदा हो, ना कि ऐसे ही बंदा अपना रोब झाड़ने के लिए मुश्किल अल्फाज यूज़ करता रहे। फ़ारसी के, अरबी के, अपनी ज़ुबान उर्दू है, इसमें बात करें, पंजाबी में बात करें। पंजाबी चले मैं इसलिए नहीं बोलता ताकि वो एक महदूद जो ज़ुबान समझने वाले तबका है उस तक ना महदूद हो जाए। तो मैं इसलिए उर्दू में बात करता हूँ कि सब लोगों की समझ में आए। तो मिजाज जो हैं वो बेसिक जो बेस लेके चलें तो उनकी कैटेगरीज़, जो पहली कैटेगरीज़ है जहाँ से स्टार्ट होते हैं, तो वो 4 तरह के मिजाज होते हैं। यानी कि ये मिजाज नहीं मैं आपको बता रहा, ये मैं कैटेगरीज़ बता रहा हूँ। गर्म, खुश्क, तर, सर्द। यानी कि गर्म और सर्द, तर और खुश्क। अब इनका कम्बिनेशन करके आगे जो है मिजाज बनते हैं, जिस तरह गर्म खुश्क, खुश्क गर्म, सर्द तर, तर सर्द। ये जो इसमें भी जो जोड़ियाँ मिला के सर्द खुश्क, सर्द तर, गर्म खुश्क, गर्म तर, इस तरह करके फिर आगे ये मिजाज बनते हैं। तो मिजाज का आपकी ज़िंदगी पे क्या असर पड़ता है? मिजाज का इंसान की गहरी ज़िंदगी पर गहरा असर पड़ता है। आप अंदाज़ा कर लें कि हमारे एक रिश्तेदार थे, करीबी रिश्तेदार, उनकी काफ़ी एज थी, तकरीबन 70+ थी, और वो जब तक उनकी डेथ नहीं हुई तब तक वो हेल्दी रहे हैं। बिल्कुल उन्होंने ज़िंदगी में कोई उन्हें बीमारी नहीं हुई। उनका चेहरा जो था शादाब, गोरा चिट्टा, हेल्दी, खून से भरा हुआ, वॉक करते थे, साइकिल चलाते थे। इसके अलावा वो आर्मी में भी रहे थे, तो 2-3 उन्होंने जॉब्स की थी आर्मी की, तो उस वजह से उनकी हेल्थ जो थी वो बहुत अच्छी थी। तो मैंने उनसे एक दफ़ा पूछा कि मैंने कहा सर आप जो है आपकी हेल्थ का राज क्या है, कि आप कितनी एज हो गई है उसके बावजूद भी आप जो है वो लड़कों से ज़्यादा फ्रेश नज़र आते हैं। इसके अलावा आप पैदल चलते हैं, साइकिल चलाते हैं, कभी मोटरसाइकिल पे नहीं देखा, कभी गाड़ी पे नहीं देखा। तो कहते हैं कि मेरी ज़िंदगी का एक असूल है कि मैंने वो चीज़ कभी नहीं खाई जो मुझे ख़राब करे। यानी कि अगर एक चीज़ मैं खाता हूँ, फॉर एग्ज़ाम्पल मैं अपने तौर पे मिसाल दे रहा हूँ, उन्हें तो नहीं कहा, मुझे आपको समझाने के लिए कह रहा हूँ कि मूंगफली मैं खाता हूँ, तो मूंगफली अगर मुझे ख़राब करती है मेरे मैदे को, या मुझे कोई नेगेटिव असर लगता है बॉडी में कि मुझे कोई ये साइड इफ़ेक्ट कर रही है, तो मैं उसको फिर दोबारा नहीं खाता, या मैं खाता ही नहीं हूँ, या मैं बहुत कम कर देता हूँ। यानी कि शाज़ो नादर कभी मजबूरी में कभी खानी पड़ जाए। तो मिजाज का ये मसला होता है कि हमारे लोगों को ना तो मिजाज का पता है, और ना ही हम लोग उसके हिसाब से ग़िज़ा खाते हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल एक बंदे का मिजाज अगर गर्म खुश्क है, तो अब वो क्या करेगा कि वो गर्म खुश्क चीज़ें ही खाता रहेगा। जब गर्म खुश्क चीज़ें खाएगा या खुश्क गर्म चीज़ें खाएगा, तो उसका मिजाज वो उसमें शिद्दत आती जाएगी, वो शदीद होता जाएगा, शदीद गर्म खुश्क होता जाएगा। उसकी वजह से फिर आगे उसको
کچھ سائیڈ ایفیکٹس کا یا بیماریوں کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے. یا کوئی بندے کا مزاج سرد تر ہے یا سرد خشک ہے تو وہ اسی طرح کی اسی کیٹیگری کی چیزیں زیادہ کھاتا رہے. جس طرح فار ایگزامپل ایک مثال ہے کہ خشک اور گرم اور خشک مزاج ہے. یہ میں آگے ڈیٹیل میں آپ لوگوں کو الگ الگ بتاؤں گا. ابھی میں فی الحال اوور آل مزاج کے بارے میں بات کر رہا ہوں. تو گرم خشک مزاج ہے یا خشک گرم مزاج ہے. اب یہ بھی ایک الگ چیزیں ہیں. گرم خشک کیا ہے, خشک گرم کیا ہے. کہ گرم اگر پہلے یوز کریں اور خشک بعد میں کریں تو گرم زیادہ ہے, خشک کم ہے. اور اگر خشک گرم یوز کریں تو خشک زیادہ ہے, گرم کم ہے. میرا مزاج جو ہے وہ خشک گرم ہے, یعنی کہ خشک زیادہ ہے, گرم کم ہے. تو فار ایگزامپل اگر میں مچھلی کھاؤں اور شدید کھاؤں, یہ نہیں میں کہہ رہا کہ آپ نے جو چیز آپ کے مزاج کو میچ نہیں کرتی یا جو چیز میں آپ کو بتاؤں گا کہ یہ اس طرح ہے اور وہ آپ کے مزاج سے ٹکراتی ہے تو آپ اس کو ساری زندگی کے لیے چھوڑ دیں. یہ آپ نے ذہن میں رکھنا ہے. ایسی ہرگز بات نہیں ہے, نہ ہی ایسا کرنا ہے. صرف اس خوراک کا استعمال جو ہے وہ کم کر دینا ہے, ویک میں 1-2 دفعہ یا 1 دفعہ. اور جو آپ کے مزاج کے الٹ چیزیں ہیں, جس طرح میرا مزاج خشک گرم ہے تو مجھے چاہیے کہ میں تر سرد یا سرد تر جو چیزیں ہیں وہ زیادہ یوز کروں. ساتھ میں گرم خشک اور خشک گرم بھی یوز کروں, لیکن ان کی مقدار کم ہو جو میرے مزاج سے ٹکراتی ہیں. اور جو میرے مزاج کو میچ کرتی ہیں, جو سرد تر چیزیں ہیں یا تر سرد ہیں, وہ میں زیادہ استعمال کروں. تو اس سے مجھے میرے باڈی میں سکون بھی رہے گا, میری باڈی میں سائیڈ ایفیکٹس بھی نہیں ہوں گے, میری جو بیماریاں ہیں مختلف بیماریوں سے میں بچ سکتا ہوں. تو یہ مزاج کا کردار ہوتا ہے آپ کی لائف میں کہ آپ اگر اپنے مزاج کے اگینسٹ کوئی چیز کھاتے ہیں تو وہ آپ کو خراب کرتی ہے, یا اگر آپ کسی چیز کا زیادہ استعمال کرتے ہیں تو وہ آپ کو خراب کرے گی. سمپل سی ہے کہ, اور میں آپ کو مثال دے دیتا ہوں کہ آج کل سردی کا موسم ہے تو کئی لوگ مالٹے کھاتے ہیں, جو بالکل دھند ہے, باہر دھوپ نہیں ہے, سردی شدید ہے, تو کئی لوگ مالٹے کھاتے ہیں تو ان کو وہ کہیں گے یار سانوں تو کوئی ٹینشن نہیں, نہ کوئی نزلہ ہے نہ زکام ہے, الٹا ہمیں مزہ آ رہا ہے, ہمیں سکون ملتا ہے, ہماری باڈی کو ٹھنڈک محسوس ہوتی ہے, ہماری باڈی میں سوئیاں سی چبھ رہی تھی وہ ختم ہو جاتی ہیں. کچھ لوگ مالٹے کھاتے ہیں اس موسم میں تو ان کا ناک بہنا شروع ہو جاتا ہے, نزلہ زکام کا شکار ہو جاتے ہیں, کھانسی ہو جاتی ہے, بلغم ہو جاتی ہے, سینے میں بلغم جمع ہو جاتی ہے, بھاری ہو جاتا ہے, ریشہ بن جاتا ہے. تو یہ مزاج کا ڈفرینس ہوتا ہے کہ وہ جو بندہ پہلے کہہ رہا ہے کہ بھائی جان من تو بڑا مزہ آتا پیا, مجھے تو بڑا اچھا فیل ہو رہا ہے مالٹا کھا کے, تو اس کا مزاج خشک گرم یا گرم خشک ہے. تو وہ مالٹا جو ہے وہ ٹھنڈا ہے, وہ اس کو سکون دے رہا ہے. اور جو بندہ بلغم ہو گئی ہے, جس کو ریشہ ہو گیا ہے, اس کا مزاج یا تو تر سرد ہے یا سرد تر ہے, تو اس وجہ سے اس کو وہ مالٹا جو ہے وہ خراب کر رہا ہے, ریشہ بنا رہا ہے. اب وہ مالٹا جو ہے اگر اس نے کھانا ہے تو وہ دھوپ کا ویٹ کرے یا موسم کو تھوڑا سا گرم ہونے دے, تب جا کے وہ مالٹا جو ہے اس کی باڈی کو کچھ نہ کچھ سوٹ کرے گا. تو یہ طریقہ کار ہے. انشاءاللہ میں آپ لوگوں کے ساتھ آگے مزاج وائز گرم خشک گرم, اور میں کوشش کروں گا کہ میں غذاؤں کی ایک لسٹ بھی بناؤں ہر ویڈیو میں, کہ جس میں میں آپ کو بتاؤں کہ فار ایگزامپل گرم خشک کا میں بتا رہا ہوں تو ساتھ میں آپ کو تر سرد یا سرد تر غذائیں جو ہیں وہ ان کی لسٹ بتاؤں کہ آپ نے یہ کھانی ہے یا یہ زیادہ یوز کرنی ہے, تو تاکہ آپ کو تھوڑا سا پتہ چلے. دوسرے نمبر پہ بھائی علاج والے بھائی ہیں تو علاج اس کا کوئی نہیں ہوتا. علاج کروانے کے چکروں میں نہ بیٹھے رہیے گا, کسی کے پاس چلے جائیں گے, کسی حکیم کے پاس کہ جی میرا مزاج یہ ہے تو اس کا علاج کر دیں. وہ وہم والا, وہی میں آپ کو کہتا ہوں نا, خبتی پن جو ہے اس کو چھوڑ دیں اور بات کو سمجھا کریں, اور اپنی غذا میں ہی سارا جو علاج ہے اس کو تلاش کیا کریں. علاج بھی نہیں بلکہ پرہیز جو ہے وہ اس کو تلاش کیا کریں. تو اگر آپ کو اللہ کے کرم سے کوئی مسئلہ نہیں ہے, کوئی آپ کو اس طرح کا صورتحال نہیں, اس کا سامنا بیماری کا یا کسی مسئلے کا, تو صرف وہم کے سر پہ ہی اپنے آپ کو خراب نہ کریں, چیزیں نہ یوز کیا کریں, جڑی بوٹیوں میں نہ پڑا کریں. غذاؤں میں پڑھیں, غذائیں دیکھیں کہ یار میں کیا غلط کھا رہا ہوں, میں بازاری چیزیں تو نہیں کھا رہا, میں خشک چیزیں تو نہیں کھا رہا, اگر میرا مزاج خشک ہے تو ان سے بچیں. باقی علاج کروانے کی ضرورت نہیں ہے. انشاءاللہ پرہیز کریں گے, اپنی خوراک کو بیلنسڈ کریں گے تو انشاءاللہ آپ کا مسئلہ حل ہو جائے گا. تو یہ تھی آج کی ویڈیو. بتائیے گا آپ کو کیسی لگی. چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولے, ویڈیو کو لائک اور شیئر کر دیا کریں. اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیں. اللہ حافظ.